मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आप सबको NQ TV4 पर खुशामदीद। सकूत दमिश्क एक ऐसा वाक़या है जो सदियों भुलाया नहीं जा सकता और जो नहायत ही पुरअमन माहौल में सामने आया, मगर इसके पीछे सलाम दुश्मन कुव्वतें थीं, अपने भी थे, गैर भी थे। अगर आपने NQ TV4 को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे अज़ीज़ दोस्तों, हमारी रिक्वेस्ट है सब्सक्राइब भी करें। अगर हमारे प्रोग्राम पसंद आएँ तो इसको लाइक भी करें और शेयर भी करें और बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहें। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, सकूत दमिश्क के पस मंज़र में एक बहुत अहम शख्सियत एक फातह के रूप पर सामने आई। वो शख्सियत तुर्क सदर की शख्सियत है। तुर्क सदर को एक ऐसा मौका मिला, उसने इस मौके से भरपूर फ़ायदा उठाया और बैनुल-अक़वामी सतह पर अपनी साख को और बेहतर बनाने का सुनहरी मौका से जाने ना दिया। कालम नगारों के मुताबिक शाम में होने वाली इस ड्रामाई सूरत हाल में तुर्क सदर लुत्फ़ अंदोज़ हो रहा होगा और तज़किया नगारों का कहना है बशार अल-असद का तख्ता उलटने वाले बागियों की पुश्तपनाही करने और कर्न अफ्रीका का अमन मायदा कराने की सालसी का किरदार अदा करके तुर्क सदर ने अपनी बैनुल-अक़वामी हैसियत को और हमीयत दिलाई और वो आने वाले वक्त में रूस और यूक्रेन के दरमियान सालसी के लिए सामने आना चाहते हैं। अगरचे तुर्की ने शाम के ताकतवर हुक्मरान बशार अल-असद की मर्ज़ूली में बराह रास्त हिस्सा नहीं लिया, लेकिन उसने तवील अरसे तक इस्लाम पसंदों की क़यादत HTS, जिन्होंने बशार अल-असद का तख्ता उलटकर दमिश्क पर कब्जा किया, अपने तल्क़ात को बरकरार रखा और जबकि दीगर हुकूमतें इस ग्रुप को इंतहापसंद और दहशतगर्द ग्रुपों से जुड़े रहने की वजह से परेशान थीं, मगर तुर्की को कोई परेशानी नहीं थी। मगर तुर्क सदर के अगर देखा जाए चंद होशियार इक़दामात रजब तैयब इस वक़्त बहुत खुश नज़र आ रहे हैं। जब बागियों ने दमिश्क पर दावा बोला, कुछ दिनों बाद उनकी दाखिली इंटेलिजेंस के सरबराह ने बागियों की क़यादत करने वाले गिरोह हिज़्बुत तहरीर शाम HTS के रहनुमा अबू मोहम्मद अल-खुबानी से मिलने पहली ऐसी अहम शख्सियत बन गया जो अब अपने असल नाम अहमद शरा के नाम से जाने पहचाने जाते हैं। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, इस हफ्ते इथियोपिया और सोमालिया के दरमियान 1 साल से जारी तनाज़ा के ख़ात्मे में तुर्क सदर ने एक ऐसी सफारतकारी की और तुर्क सदर के बैनुल-अक़वामी मकाम में इस कदम ने खातिरख़्वाह बेहतरी और एक वाज़ेह सबूत शाम की बगावत में तुर्की के किरदार को जब मुतहमरी की
صدر ٹرمپ کی طرف سے ملنے والی داد و تحسین کو سمجھا جا رہا ہے۔ میرے عزیز دوستو، یہ سوچنے والی بات ہے، ٹرمپ نے فلوریڈا میں اپنی رہائش گاہ کے باہر صحافیوں سے بات کرتے ہوئے کہا، میرے خیال میں ترکی بہت ہوشیار چالاک ہے۔ اس نے ایک ایسے غیر دوستانہ قبضہ کیا جس سے بہت سی جانیں بچ گئیں، ضائع نہ ہوئیں۔ میرے عزیز دوستو، مختلف بین الاقوامی تھنک ٹینکس کے ماہرین نے سقوط دمشق کے بعد ترک صدر کی متعدد سیاسی چالوں کو بہت سوچی سمجھی سکیم قرار دیا، اور ایک معروف برطانوی ریسرچ نیٹ ورک نے ایک بیان دیتے ہوئے کہا، ترکی صدر نے پروجیکشن اور سیکورٹی کے نقطہ نظر سے ایک بہترین گیم کھیلی، اور بہترین گیم کھیلتے ہوئے اس میں فتح حاصل کی۔ انہوں نے مزید کہا، ان کی حکومت ریاست اور غیر ریاستی دونوں فریقوں کے ساتھ انہوں نے مزید کہا، ان کی حکومت نے ریاست اور غیر ریاستی دونوں فریقوں کے ساتھ تعلقات کو احتیاط کے ساتھ استوار کیا تاکہ ترکی شام کے پچھلے حصے میں مزید آگے بڑھ سکے، اور ترکی کی شام اور قرن افریقہ میں واپسی، خاص طور پر ترک صدر نے اب تک نہایت چالاکی کے ساتھ اپنے پتے اچھے کھیلے، اور شام میں ان کا کردار قابل رشک ہے۔ میرے عزیز دوستو، اور کچھ دن بعد ہی ترک صدر نے خرطوم اور ابوظبی کے درمیان سوڈان کے گرے ہوئے وحشیانہ تنازع، جس میں ہزاروں لوگ ہلاک ہو چکے، اس کو حل کرنے کے لیے عملی اقدام کی پیشکش کی، اور یوں شام میں ترک صدر ایک بغاوت کے بعد ایک بڑے فاتح کے روپ پر سامنے آیا، اور ایک بیان میں اسد کے طویل مدتی حامی کے پس پردہ منظرنامے سے باہر ہو جانے کے بعد روس یوکرین کے ساتھ جنگ میں پھنس گیا، اور یوں بشار الاسد اپنی حمیت کھو چکا، اور ادھر ایران اپنی حزب اللہ پراکسی پر اسرائیلی حملوں سے کمزور ہو چکا تھا۔ اس صورتحال کا ترک صدر نے نہایت چالاکی کے ساتھ سیاسی بساط پر کھیل کھیل کر اپنے لیے سطح ہموار کی، اور اس طرح شام میں ترک اثر و رسوخ کو بڑھا کر بھرپور فائدہ اٹھاتے ہوئے دمشق بلکہ شام پر قبضہ کروایا۔ اس وقت اسلام پسند قوتیں شام کے اوپر حکمران ہیں، جو ترکی کی مدد کے ساتھ کام کر رہی ہیں، اور یوں دیکھا جائے ترک صدر ایک عظیم فاتح کی صورت میں سامنے آ رہا ہے۔ یہ بھی ایک خوش آئند بات ہے۔ میرے عزیز دوستو، اگر آپ کو ہمارا پروگرام پسند آئے، اس کو لائک بھی کریں، اس کو شیئر بھی کریں، کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنا اظہار خیال کرتے ہوئے NAQTV4 سبسکرائب کریں، اور جاتے جاتے بیل آئیکن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ رہیں۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔